अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU A501 का लेसन 27 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि पिछले लेक्चर आपको समझ आ चुके होंगे। कल्चर डाइवर्सिटी। कल्चर डाइवर्सिटी है क्या? जब आप बात करते हो चीज़ों की, उनकी प्रैक्टिसेस की, आपको फुली इन्फॉर्म किया जाता है कि किस तरह आप इन चीज़ों को कर सकते हैं। अब कल्चर को हम देखें तो कल्चर बेसिकली ब्रॉड टर्म है जो कि बिलीफ, वैल्यू, नॉन, बिहेवियर के अकॉर्डिंग चलती है। तो हमें पता चला जब हमने कहा कि हम कुछ चीज़ों को करते हैं, उनकी प्रैक्टिसेस के बारे में हमें बताया जाता है, तो हम बिहेवियर, बिलीफ, नॉर्म्स, वैल्यूज़ के बारे में जानते हैं। हमें बताया जा रहा होता है कि किस तरह आप करेंगे, रूल्स क्या हैं, कल्चर डाइवर्सिटी क्या है, ये सारी चीज़ें हमें डिफाइन कर दी जाती हैं। प्रॉपर डेफिनेशन देखेंगे, कल्चर डाइवर्सिटी बेसिकली सिनोनिमस है जी मल्टी कल्चरिज्म का। मल्टी कल्चरिज्म है क्या? इसे डिफाइन किया गया था एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अंदर कि जो व्यू होता है ना कल्चर का, रेसेस का, इसमें हम देखें तो मिनॉरिटी ग्रुप्स आ गए, इसमें स्पेशल एक्नॉलेजमेंट आ गई। अब ये जो स्पेशल एक्नॉलेजमेंट होती है ना, ये डिफरेंस के अकॉर्डिंग होती है, डोमिनेंट पॉलिटिकल कल्चर के अकॉर्डिंग चलती है। तो हमें पता चला कि मल्टी कल्चरिज्म एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम डिफरेंट कल्चर्स को एक दूसरे के साथ मर्ज कर देते हैं, हम उन्हें एक्नॉलेज करते हैं। इम्पोर्टेंस अगर देखिए कल्चर डाइवर्सिटी की, तो वो आपके पास आती है कि आप रिकग्नाइज करते हो बहुत सारे कल्चर्स को जो एग्जिस्ट करते हैं, रिस्पेक्ट करते हो एक दूसरे की डिफरेंसेस के, कल्चर के अकॉर्डिंग, बिलीफ के अकॉर्डिंग, रिलीजन के अकॉर्डिंग एक्नॉलेज कर होते हो हर कल्चर एक्सप्रेशन को, वैल्यू कर होते हो कल्चर्स को, एम्पावर कर होते हो डाइवर्स ग्रुप्स को ताकि वो कंट्रीब्यूट कर सकें। इसमें सेलिब्रिटी डिफरेंसेस, सेलिब्रेटिंग डिफरेंसेस, नॉट जस्ट टॉलरेटिंग देम। कल्चर डाइवर्सिटी अगर हम वर्क प्लेस की बात करें तो मल्टी लिंगुअल टीम आपके पास है, डाइवर्स रेंज है जी एजेस की, लाइक मुख्तलिफ उम्र के लोग उसमें काम कर रहे हैं, डिफरेंट पॉलिसीज हैं, और ये पॉलिसीज जो है ये वोकली अगेंस्ट है डिस्क्रिमिनेशन के। स्कूल सेटिंग की अगर बात करते हैं तो पूरी दुनिया के अंदर हम स्टूडेंट्स को देखें ना, यूनिवर्सिटी ऑफ पीपल, इसमें अगर आपके पास आता है कि हर रिलीजियस प्रैक्टिसेस को वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, लाइक एक्सपेक्टिंग कर रहे होते हैं, मान रहे होते हैं, ट्रेडिशंस को देख रहे होते हैं, उनके हिस्सा लिया जा रहा होता है, कल्चर्स को शेयर किया जा रहा होता है। इम्पोर्टेंस ऑफ कल्चर डाइवर्सिटी इन एजुकेशन देखें तो कल्चर डाइवर्सिटी जो है ये इम्पोर्टेंट है जी हर लाइफ के हर हिस्से में। आप इसमें देखो तो एजुकेशन के अंदर देखो, स्टूडेंट्स जो होते हैं मुख्तलिफ दुनिया के अंदर, उनके पास राइट होता है, कोई इक्वली असेस करते हैं क्वालिटी एजुकेशन को। डीप लर्निंग देखें तो लर्निंग जो होती है वो करिकुलम के अंदर और आउटसाइड हो रही होती है। डाइवर्स स्टूडेंट की अगर हम देखें, डाइवर्स स्टूडेंट पॉपुलेशन को देखें तो स्टूडेंट जिनके पास प्रिविलेज होता है वो ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग लेते हैं बैकग्राउंड की, लोगों की, लाइक वो क्या कर रहे थे, वो कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं डाइवर्सिटी ऑफ थॉट्स को, पर्सपेक्टिव को, और इस तरह वो अपनी लर्निंग को इंटरेस्टिंग और डायनामिक बना रहे होते हैं। कॉन्फिडेंस एंड ग्रोथ की अगर हम बात करते हैं तो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करते हैं, लाइक इसमें हम देखें तो मुख्तलिफ कल्चर से आए हुए लोगों के साथ। अब हो क्या रहा है कि उनका जो कॉन्फिडेंस है वो डील कर रहे हैं ना कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर, तो उनका कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट हो रहा है। इस स्ट्रेंथ होता है कि उनकी करैक्टर को स्ट्रेंथ मिलती है, प्राइड कॉन्फिडेंस को मिल रही होती है। प्रिपरेशन फॉर द फ्यूचर देखें तो वर्क प्लेस जो है इसमें नेसेसरी वर्क और होता है, कल्चर डाइवर्स ये बाउंड होता है। कल्चरली अगर हम बात करते हैं डाइवर्स होना, तो ये एजुकेशन के अंदर भी आपको मिलता है कि लोग जो होते हैं फ्यूचर वर्क प्लेस के अंदर, या यूँ कह लें कि डिफरेंट वर्क प्लेस में जाएंगे फ्यूचर के अंदर, मोर एम्पैथी, इंटरेक्ट करते हैं लोग एक दूसरे के साथ डाइवर्स प्रैक्टिसेस के अंदर, लाइक उसमें बिलीफ हो गया, लाइफ एक्सपीरियंस हो गया, कल्चर प्रमोट करता है जी एम्पैथी को। आप किसी को जान नहीं सकते उस वक्त तक जब तक आप उसके साथ नहीं रहते, उसे सुनते नहीं, उसे समझते नहीं हो। बेनिफिट्स देखें तो कंपैशन आया, कम्युनिकेशन और अंडरस्टैंडिंग अगर हम देखें तो ये कंपैशन को इंक्रीज करते हैं, आप इसमें जजमेंट नहीं कर रहे होते हो। इनोवेशन, ये जी मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव को देखता है, इसमें लेंस को लेके आप यूँ समझ लें कि इनोवेटिव थिंकिंग करते हो इनोवेशन के अंदर।
آپ دنیا کو اس کے نظریے اس کے نظر کے مطابق دیکھتے ہو. پروڈکٹیوٹی میں لوگ جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں لائک وہ ایک دوسرے سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں ایز اے پروڈکٹیو ٹیم تاکہ وہ اچیو کر سکے گول کو. نیو اپرچونیٹیز جو ہوتی ہیں ڈائیورسٹی جو ہوتی ہے وہ مختلف اپرچونیٹیز کے دروازے آپ پہ کھولتی ہے. آپ اس میں دیکھو تو مختلف آئیڈیاز کو بلینڈ کیا جاتا ہے. پرابلم سالونگ چیلنجز جو ہوتے ہیں وہ لیئرڈ ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس جو ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں وہ بیٹر پرابلم سالونگ طرف جاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس وہ اوپینین زیادہ ہوتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کلچر ڈائیورسٹی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. کوشچن آتا ہے کہ ہاؤ ٹو سپورٹ کلچر ڈائیورسٹی. دیکھیں آپ انٹریکٹ کرتے ہو لوگوں سے آؤٹ سائڈ آف یور کلچر سپورٹ کر رہے ہو. بی اوپن مائنڈ ٹو لسن اینڈ لیٹ گو ججمنٹ. اپنا دماغ کھول کے مطلب ان کے نظریے سمجھنے کی کوشش کریں گے. آپ دیکھیں گے کہ دوسروں کلچر انسینسٹیو ہے کیا اس کے خلاف بات نہیں کریں گے. نئے ڈفرینسز کو مانتے ہوئے آپ آگے چلیں گے. اب ان کو بلیف کے اکارڈنگ انہیں فورس نہیں کریں گے. اسی طرح ہم ٹریول کرتے ہیں دنیا کے اندر تو ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف کلچرز جو ہیں وہ ان میں مختلف سورس پائی جاتی ہیں جن کے تھرو آپ سمجھ سکتے ہو. لٹریچرز ہو گئے ڈفرینٹ کلچرز کو آپ لٹریچرز کے تھرو کر سکتے ہو میڈیا کے تھرو دیکھ سکتے ہو. امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. جلدی سے لیکچر 28 کو کرتے ہیں اسٹارٹ. آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کر چکے ہوں گے مجھے امید ہے. جن لوگوں نے نہیں کیا کائنڈلی کرتے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. لائک کا بٹن بھی پریس کیا کریں. 28 کے اندر آپ کے پاس 197 ٹاپک ہے. اس میں امپورٹنٹ جو ہے کلچر ایلیمنٹ آف پاکستانی کمیونٹی. پاکستانی کلچر جو ہے اس کی کریکٹرسٹکس آپ کے سامنے آ گئے. اسلامک ویلیو ہو گئی ٹریڈیشن ہو گئی لینگویج ہو گئی مکس کلچر ہو گیا فوڈ ویرائٹی آف ڈریسز آ گئے. اسلامک ویلیو کے اندر ہم دیکھیں تو مکس کلچر لائک انڈس ویلی لوگ جو ہے نا وہ رہتے ہیں اس میں آ جاتے ہیں انڈس ویلی فرام ایران ترکی عربیہ سینٹرل ایشیا عراق. انہوں نے لائک دیکھے تو سب کانٹیننٹ کے اندر یہ لوگ مکس ہو کے رہا کرتے تھے. انہوں نے ایک دوسرے کلچرز کو اپنایا اپنے ٹریڈیشن کسٹم فیسٹیولز لے کے آئے اور وہ مکس ہونا اسٹارٹ ہو گئے. اور یہ جی پاکستان کے اندر ہم بات کریں کہ مختلف لوگ مختلف تہذیب کے ساتھ رہ رہے ہیں. ریجنل اور کلائمیٹ ویریشن پاکستان اس میں فوڈ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اس میں ورائٹی آف فوڈ ہوتا ہے. پنجاب کے اندر زیادہ تر لوگ جو ہوتے ہیں پراٹھا مکھن اور لسی کھا رہے ہوتے ہیں. سندھ کے اندر فش سی فوڈس ہوتے ہیں زیادہ مشہور. KPK کے اندر سجی بالٹی میٹ ہو گیا یہ بلتی میٹ ہوتا ہے. بلوچستان کے اندر ڈرائی فروٹس ہو گئے پلسز ہو گئے. ریچ لٹریچر جو ہے اس میں اگر دیکھیں تو اردو پنجاب سندھ پشتو بلوچی اینڈ کشمیری لینگویج یہ پائی جاتی ہے. ان میں لٹریچر بہت ریچ ہے. ڈریسز دیکھا جائے تو ورائٹی آف ڈریسز پائے جا رہے ہوتے ہیں. پھر فیسٹیولز دیکھتے ہیں جو کلچر آف پاکستان ہے اس میں فیئر فیسٹیول ٹریڈیشن بہت زیادہ ہے. فیئر جو ہیں وہ دنیا کے اندر ہر جگہ پائے جا رہے ہوتے ہیں یا پورے پاکستان کے اندر پائے جاتے ہیں. اوکیزنز جن کے اندر فیئر جو ہیلڈ کیے جاتے ہیں وہ بہت زیادہ تعداد میں ہیں جیسے کہ ہارس کیچر شو ہو گیا لاہور کے اندر میاں والی کے اندر سبی کے اندر. پولو فیسٹیول فیمس ہے جی گلگت کے اندر. اینول عرس ہو رہے ہوتے ہیں جیسے کہ حضرت داتا گنج بخش ہو گیا مدھو لال حسین ہو گیا بابا بلے شاہ ہو گیا بابا فرید گنج شکر ہو گئے بابا گلو شاہ پیر جماعت علی شاہ عبداللطیف بھٹائی حضرت نوش گنج بخش بڑی امام لال شہباز قلندر بہاؤدین زکریا. یہ لائک انہیں کافی اچھے سے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اسپورٹس پاکستانی لوگ جو ہوتے ہیں وہ اسپورٹس اور گیم کے گریٹ لورز ہیں. ماڈرن گیمز جیسے کہ ہاکی کرکٹ فٹ بال بیڈمنٹن اسکواش یہ ساری تھرو آؤٹ کنٹریز کھیلی جا رہی ہوتی ہیں. ان ایڈیشن ریسلنگ ہو گئی باکسنگ ہو گئی ایتھلیٹکس ہو گئی یہ بہت پاپولرز ہوتے ہیں جی پاکستان کے اندر. پاکستان جو ہے وہ پروڈیوس کرتا ہے گریٹ اسپورٹس مین شپ. پاس میں دیکھا جائے تو اس میں بھولو ان ریسلنگ ہو گیا حنیف میاں داد عمران وسیم اکرم انضمام. کرکٹ کے اندر کافی فیمس ہوئے شہناز شیخ اصلاح الدین خالد محمود اختر رسول منیر ڈار. یہ ہاکی کے اندر تھے اور جہانگیر اور جانشیر جو تھے وہ اسکواش کے اندر تھے. نام یاد رکھیے گا MCQs میں آ جاتے ہیں. ہینڈی کرافٹ اگر پاکستان کی بات کریں تو اس میں پروڈکشن کے اندر مین اور وومن بہت پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں.
स्पोर्ट्स और सर्जिकल गुड्स जो हैं वो सियालकोट में पाए जाते हैं। शीट एंड भेड़ा जो है वो मुल्तान के हैं। मतलब इसमें हम देखें तो कटलरी जो है वो नियाज़ाबाद की है मशहूर। बैंगल्स जो है वो हैदराबाद के हैं। रिलीजियस फेस्टिवल पाकिस्तान के अंदर यूनिट कैलेंडर्स के अकॉर्डिंग चलते हैं। लाइक 10 days अर्लियर ईच सक्सेसिव सोलर ईयर्स के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे होते हैं। मुस्लिम रिलीजन फेस्टिवल जो सेलिब्रेट हो रहे होते हैं। शब बारात हो गई, शब कदर हो गई, शब मिराज, ईद उल फितर, ईद उल अजहा, मिलादुन नबी, यौम आशूर, रमदान। नेशनल फेस्टिवल ऑफ पाकिस्तान देखें तो इंडिपेंडेंस डे आ गया, पाकिस्तान डे आ गया, डिफेंसिव डे आ गया, एयरफोर्स डे आ गया, इकबाल डे आ गया, कायद आजम डे हो गया। कंक्लूजन ये है कि इस्लाम जो है ये राइट देता है, ड्यूटीज देता है हर इंसान को। आप जब ड्रिंक कर रहे होते हो, ईट कर रहे होते हो, इवन व्हेन यू आर ड्रेसिंग, तो आपको कुछ रूल्स को फॉलो करना होता है और ये रूल्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं इस्लाम के अंदर। हम कह सकते हैं कि पाकिस्तानी कल्चर जो है वो ट्रू पिक्चर है इस्लामिक कल्चर की। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ आ चुकी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।